अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मतीउल्लाह जान। हमारी जमहूरी पार्लियामेंट को 2 साल हो चुके हैं। फरवरी 18 2008 में इंतखाबात के बाद ये कहा गया कि अब मुल्क में जमहूरियत आ गई है, अवाम का राज होगा और अवाम का बोल बाला होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि 2 साल गुजरने के बाद किस हद तक अवाम का राज है और किस हद तक अवाम के हकूक़ का बोल बाला है। इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मेहमान हैं मीर बाज़ कैथरान साहब, जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं मारवी मेमन, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद की रुकन कौमी असम्बली हैं, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर अनवर बेग साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम लीडर हैं और किसी वक्त पार्टी की फैसला साजी में भी शमूलियत उनकी होती थी। मीर बाज़ कैथरान साहब, हम बात कर रहे हैं जमहूरियत की और पार्लियामेंट की। आप बलूचिस्तान की तरफ से भी पार्लियामेंट के रुकन रहे हैं, और आपसे हम बात करने से पहले, बलूचिस्तान के अवाम के हवाले से बात करने से पहले, हमारे साथ कुछ अवाम की आवाज़ है जो हमने रिकॉर्ड की अर्लियर इन द डे, और आप देखते हैं कि लोगों की पार्लियामेंट से क्या तवक्कुआत थी और अब 2 साल गुजरने के बाद उनके क्या एहसासात हैं। आइए पहले वो देखते हैं, फिर मीर बाज़ के साथ बात करेंगे। नहीं जी, इन्होंने बिल्कुल अपना काम नहीं किया, लिहाजा ऐसी हुकूमत हमारे को नहीं चाहिए। वोट भी दिए, उल्टा हम लोग ये जलील हो रहे हैं। देख लो, पार्लियामेंट में अगर हमारे मसाइल डिस्कस होते तो ये लाइनें ना लगती। वो सिर्फ अपनी दिहाड़ी कमाते हैं। सर, बदकिस्मती से हमारे मुल्क में सियासी हुकूमतें जब भी आती हैं, अवाम इसी तरह जलील होते हैं। ये फौजी हुकूमतों में कभी नहीं महंगाई होती। हमारी सियासतदान किधर है? उनको ये नज़र क्यों नहीं आता सब कुछ? उनके अपने जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से लेकर नीचे तक सारे के सारे डिफ़ाल्टर है। हमारे लिए ये मसाइल खड़े किए हुए खुद इन्हों के अरबों रुपए बाहर है। असम्बली में सब कुछ होता है लेकिन बाहर कुछ भी नहीं होता। अंदर छुरियां तेज होती है गरीबों के लिए, ताकि उनकी गर्दन पे डाली जाए असम्बली हाल में। और कहाँ, जहाँ पर गरीब आदमी के लिए कतारें बनाई जा रही है, यही बनाया जाता है वहाँ पर, और क्या बनाया जाता है? हम क्या बताएंगे जी, गरीब आदमी का तो कोई नहीं सुनता है। असम्बली में कुछ भी नहीं होता, गरीबों का कुछ भी नहीं सोचते। जब वोट मांगने आते हैं तो वोट दे देते हैं, जब उन घर के नज़दीक जाओ तो उन्हें बदमाश खड़े किए होते हैं। तो मन पता ही नहीं पार्लियामेंट होता। ये थे वो लोग जो अपने वोट के साथ पार्लियामेंट का इंतखाब करते हैं और सियासतदानों को ऐवान में भेजते हैं ताकि उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। मीर बाज़ साहब, आपने सुना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, 2 साल हो गए आपकी जमात को। अब लोग जो ये कह रहे हैं कि ऐवान में तो छुरियाँ तेज़ होती हैं, ये किस किस्म की छुरियाँ आप तेज़ करते हैं? असल में सर बात यह है कि एक बड़ा लंबा डिक्टेटोरियल रजीम जो रहा, उसमें जो छुरे तेज़ होते थे तो वो तो खैर पुरानी बात है, वो क्या कहें। लेकिन उस पर अवाम को जो तवक्कुआत थी कि अगर अवामी हुकूमत आती है, जमहूरियत, एक्चुअली वो तवक्कुआत उस शेप में थी जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद वापस आ रही थी। लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे उनसे, हमसे नहीं कर रहे थे। लेकिन एक बदकिस्मती से जो कुछ हुआ आपके सामने है, उसके बाद एक आस तो तकरीबन अवाम की वैसे टूट गई, एक लीडरलेस नेशन हो गई हमारी, आपको पता ही है सामने आपके। लेकिन उसके बाद एक हादसाती तौर पर सब कुछ हुआ, लेकिन लोगों ने जो वोट डाला वो तो मोहतरमा की शहादत के बाद डाला। लेकिन सारा कुछ वोट का बनना और इलेक्शन का होना और डिक्टेटर की यूनिफॉर्म उतरना, ये इलेक्शंस को कंफर्म करना, ये तो ऑल बिकॉज ऑफ हर हुआ। जो भी था उसकी लेगेसी चल रही है ना जी। उनके बाद जब लोग यहाँ आए, कोई पीपल्स पार्टी की हुकूमत, आप ये नहीं कह कि पीपल्स पार्टी, ये कोलिशन गवर्नमेंट शुरू में भी रही। बड़ी मेजर पार्टीज जैसे नून लीग कभी आना कभी चले जाना, वो भी इस तरह के रंग देखते रहे आपके सामने। उसके बाद कभी आपको जुडिशल क्राइसिस, कभी आपको दूसरे क्राइसिस, ये तमाम चीज़ें एक वो लर्निंग प्रोसेस में आए ना जी। हम पार्लियामेंट के अंदर रह के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या किरदार अदा किया पार्लियामेंट को ज़्यादा मुतहरक और मजबूत बनाने? सबसे पहली बात मैं आपको ये बताऊं कि बड़े बड़े जो इवेंट्स हुए, उसमें एक आप NFC का अवार्ड का देखें, वही इसी पार्लियामेंट के ज़रिए हुआ, हवा में नहीं हुआ। उसके बाद आपका बलूचिस्तान के आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान का पैकेज यहाँ इसी पार्लियामेंट ने मंजूर किया। सवाद की सिचुएशन थी, आपको पता है, उस पर भी इसी पार्लियामेंट में लोग मुत्तहद हुए। साहब, हम इस पे बात जारी रखें। मारवी, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म से आपका ताल्लुक़ है, मुशर्रफ की पार्लियामेंट में और इस पार्लियामेंट में क्या फ़र्क है? मैं उस पार्लियामेंट में तो नहीं थी, लेकिन फ़र्क साफ ज़ाहिर यही है कि जब आप जमहूरियत की बात करते हैं
تو جمہوریت تو اس وقت بھی تھی کیونکہ پارلیمنٹ ایگزسٹ کرتی تھی اور پارلیمنٹ میں ساری پارٹیز نے جو ہے انتخابات لڑ کے وہ وہاں بیٹھی تھیں اور انہوں نے پورا حصہ لیا تھا. بہتر پارلیمنٹ میرے خیال میں اگر آؤٹ پٹ دیکھیں, آج جو آپ کی بات عوام کی بات جو نکل رہی ہے اس سے 2-3 چیزیں نکل رہی ہیں. آؤٹ پٹ وہ مانگ رہے ہیں, اگر ان کے لیے آؤٹ پٹ اس حکومت میں, اس جمہوریت میں, اس پارلیمنٹ میں جو ہے مہنگائی کم تھی اور اب زیادہ ہے تو وہ آؤٹ پٹ ہے. اگر اس پارلیمنٹ کی آؤٹ پٹ یہ تھی کہ اس میں لا اینڈ آرڈر سچویشن بہتر تھی اور اب سوسائڈ بامبنگ زیادہ ہو رہی ہیں تو پھر یہ ایک فیکچوئل سچویشن ہے. تو اس لیے آؤٹ پٹ کی بات کرنی چاہیے. اور اگر اس آپ کے خیال میں وہ پارلیمنٹ بہتر تھی جس میں آپ نہیں تھی؟ ظاہری بات ہے جس پارلیمنٹ نے بہتر جو ہے گورننس دی تو وہ پارلیمنٹ بہتر ہی ہوگی نا. آپ اس کو جو بھی نام دے دیں, آپ کے لیے شاید وہ جمہوری نہ ہو اور کسی اور کے لیے شاید وہ جمہوری ہو, وہ الگ بحث ہے, اس بحث میں نہیں پڑھتے, لیکن آؤٹ پٹ امپورٹنٹ ہے. دیکھو عوام کی آواز آپ نے سن لی ہے اس وقت, وہ یہ کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوتا اسمبلی میں, ہمارے کام جو ہیں, ہمارے جو ایشوز ہیں مشرف صاحب کے دور وہ میں, نہیں ہوتے. مشرف صاحب کے دور میں سب کچھ اسمبلی میں ہوتا تھا, آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر وہ جو پارلیمنٹ ہے اس کی آؤٹ پٹ بہتر ہے, جس طرح سے بھی بہتر تھی, چاہے اس کی گورننس کی میکنزم ڈفرینٹ تھی, لیکن نیٹ رزلٹ مہنگائی کم تھی, لا اینڈ آرڈر بہتر تھا, ملک میں جو ہے جو کرپشن اس طرح سے نہیں تھی, تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ اس وقت کی جو حکومت ہے وہ بہتر طریقے سے گورننس کر رہی تھی اور پارلیمنٹ کو ایک طریقے سے چلا رہی تھی. ثابت یہ ہوا کہ فوجی جرنیل اگر صدر ہو تو آئی بہتر ڈونٹ ہو. تھنک یہ ثابت ہونا چاہیے کسی بھی صورت میں, بیکاز ہم سب جمہوری اس پہ جانا چاہتے ہیں اور اسی پروسیس کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. آپ سپورٹ کر رہی تھی آپ کی پارٹی. دیکھیں اس وقت اگر میری پارٹی نے سپورٹ کیا وہ بات ایک ہے, لیکن اس وقت دوسری پارٹیز بھی پارلیمنٹ میں تھیں, وہ پارلیمنٹری پروسیس کا حصہ تھیں. اگر یہ بات ہوتی کہ وہ شاید اگر نہیں آتی اس پارلیمنٹری پروسیس میں پھر آپ یہ بات کر سکتے ہیں, لیکن وہ ساری پارٹیز اس وقت پارلیمنٹ میں تھیں, دیرفور ان کی بھی اتنی ہی حصہ ہے اس جمہوریت میں جتنا آج ہمارا حصہ ہے اس جمہوریت. جی بیگ صاحب, آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ابھی بھی رکن ہیں اور سینیٹر بھی رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے, گو کہ آپ کو دوبارہ ٹکٹ نہیں ملا, مگر آپ پھر بھی بہت فعال ایک سیاستدان ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے. شاید آپ کے بہت سے نظریات اپنی پارٹی سے مختلف ہیں. آپ نو پارلیمنٹ کے باہر رہ کے آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ آپ کے ہوتے ہوئے پارلیمنٹ کتنی افیکٹو تھی یا سینٹ, اور اب پارلیمنٹ کس طرف جا رہی ہے؟ کیا یہ اپنا اثر جو ہے ان تمام قوتوں پہ بٹھانے میں کامیاب ہوئی ہے جن پہ ان کا کنٹرول ہونا چاہیے, جن قوتوں پہ؟ بتی دیکھیں, ہمارے پاس ایک پارلیمنٹری ڈیموکریسی 9 سال کے بعد آئی ہے, اور جب بھی ایک ملٹری ڈکٹیٹر پاور میں آتا ہے تو کوئی بول نہیں سکتا. ایک ٹریڈیشن یہی رہا ہے کیونکہ ان کے پاس بہت وسائل ہوتے ہیں, ان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں, تو کوئی بندہ بولتا نہیں ہے. پر جب ایک پارلیمنٹری الیکٹڈ گورنمنٹ آتی ہے تو لوگوں کے ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو جاتے ہیں, اور ظاہر ہے, اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی سے لوگوں کو, کیونکہ ہم ایک گراس روٹ پولیٹیکل پارٹی ہیں, ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اب یہ جو آپ نے کلپ دکھایا, میں لوگوں سے 100% ایگری کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب ہم اس کلپ پہ بھی بات کریں گے, دوبارہ آپ کے پاس ہی آئیں گے ایک مختصر بریک کے بعد, اور پھر انور بیگ صاحب سے پوچھیں گے کہ لوگوں کے یہ جو جذبات ہیں یہ بنیادی طور پہ کس کے خلاف ہیں, ایک وقفے کے بعد.